पूरा मुल्क आज जश्न आज़ादी पूरे जोश और जज्बे के साथ मना रहा है और इसी को हम भी सेलिब्रेट कर रहे हैं अपने गेस्ट के साथ। अब आगाज़ में करना चाहूँगी मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब से। जाहिद साहब, ये बताइएगा कि पाकिस्तान का जो डिफेंस सिस्टम है ये किस तरह से काम करता है। हमारी जो ट्राई सर्विसेज हैं, हमारी नेवी, हमारी आर्मी और हमारी एयर फोर्स, इनकी म्यूचुअल कोऑर्डिनेशन किस तरह से होती है और क्या ऐसा हुआ कि मार्का हक में 5 गुना बड़ा हमारा दुश्मन था भारत, किस तरह से हमने भारत को शिकस्त दी? क्या वो सिस्टम था, क्या मैकेनिज्म था, कोऑर्डिनेशन कैसी थी? जी देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि ये एक नेशनल रिस्पांस था जी। इट वाज कम्प्लीटली ए नेशनल रिस्पांस जो दिया गया पाकिस्तान तरफ से, और पूरी कौम खड़ी थी अपनी अफवाज के साथ। फिर जो सिनर्जी देखी गई तीनों मुसल्लह अफवाज में, ऑफकोर्स आई मीन के जो आर्मी चीफ और एयर चीफ खास तौर पे, और फिर चूंकि नेवी का भी रिस्पांस उसके साथ डबटेल था, तो तीनों मिलिट्री चीफ की आपस में बहुत अच्छी कॉम्बिनेशन थी जी, कोऑर्डिनेशन थी। फिर हमारे जो स्ट्रेटेजिक एसेट्स हैं वो आई मीन जो हमारी कमांड्स हैं वो वाया जो चेयरमैन जॉइंट हैं उनके साथ लिंक होती हैं, तो एक कंप्लीट सिनर्जी देखी कि इसलिए तो कहते हैं ना कि ये पूरा नेशनल रिस्पांस इसलिए था कि तमाम एलिमेंट्स ऑफ नेशनल पावर जो थे वो इकट्ठे काम कर रहे थे और मिलिट्री स्ट्रेटजी में एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट कर रहे थे और एक ही रिस्पांस के साथ जा रहे थे। एक चीज याद रखिएगा, जंग का जो पहली कैजुअलिटी होती है जी वो आपका प्लान होता है, तो इसलिए जितना कम्प्रीहेंसिव सिनर्जी वाला जो प्लान होता है वो ज्यादा इफेक्टिव होता है और अल्हम्दुलिल्लाह फिर उसी पे कामयाबी मिली है। फिर देखें, जब हम ऑल स्पेक्ट्रम ऑल डोमेन बात करते हैं तो वो कहीं आपको एयर डिफेंस की चीजें कुछ एयरफोर्स की हैं, कुछ आर्मी की हैं ऑन ग्राउंड, फिर ग्राउंड टारगेट्स कुछ होते हैं जो मिलिट्री टारगेट्स होते हैं टेक्निकल ऑपरेशनल लेवल पे, वो आर्मी एंगेज कर रही होती है, और जो ऑपरेशनल बड़े टारगेट्स होते हैं वहां पे एयरफोर्स, फिर मिसाइल सिस्टम्स है, दोनों आर्म्स का अपना डिफेंस का भी सिस्टम है और उनको एंगेज करने का भी सिस्टम है, तो पूरी एक सिनर्जी के साथ ये काम हो रहा था। और इसके बगैर अब जंग जीतना फ्यूचर में खास तौर पे वो बहुत ही मुश्किल हो जाता है जी, अगर आपके। अच्छा जाहिद साहब, एक चीज़ हमने देखी, मार्का हक बुनियानुल मरसूस की हम बात करें ऑपरेशन की, तो अवाम की जानिब से ये रिस्पांस दिया गया कि जब भारत यके बाद दीगरे अटैक करता जा रहा था तो ये अवाम ये रविश रख रहे थे या ये वो सवाल उठा रहे थे कि पाकिस्तान की तरफ से जवाब क्यों नहीं दिया जा रहा। वो क्या प्लानिंग थी, वो क्या सोच थी जिसके तहत उनको जवाब दिया गया और फिर ऐसा जवाब दिया कि पूरी दुनिया ने वो देखा? देखिए जवेरिया, बात इस तरह है कि ये मत समझे तो किसी भी इंडियन की या किसी भी दुनिया के मुल्क की भूल होगी कि एक एप्लीकेशन पाकिस्तान के ऊपर इंडिया की तरफ से आएगी और पाकिस्तान उसका रिस्पॉन्ड नहीं करेगा। ये जो डिफाइंस है ना, ये पाकिस्तान के हर पाकिस्तानी के खून में, इसको जो इसको कहते हैं ना हुसैनियत जो है, तो इंडियन कॉन्टेक्स्ट में तो हमने उनकी अजारादारी भी नहीं मानते, फिर हम अपनी डिफेंस भी करेंगे और अपना पोटेंशियल भी इस्तेमाल करेंगे टू रिस्पॉन्ड। तो हमने जवाब, एक वक्त होता है हर चीज का, आपने राइट टाइम पे राइट टारगेट पे ऐसा हमला करना होता है जिससे वो हिल जाए, और यही आपने देखा कि हमारी डिफेंसिव मैन्यूवर में जो एयर चीफ ने बड़ा क्लियर ऑर्डर दिए थे कि हमने राफेल गिराने, तो राफेल जब गिरे हैं तो वहां पे पैनिक ही थी। अगर आपको देखिए ना, एक वॉइस आपको सुनाया गया रिकॉर्डर जिसमें एक कंफ्यूज इंडियन पायलट बता रहा है कि उसका नंबर 3 कैसे गायब हो गया। वो बिल्कुल ऐसे सब आपको बेहतर बता, उन्हीं की तरफ मैं आना चाहूंगी। हमारे पायलट्स ने राफेल तैयारों को मार गिराया और पूरी दुनिया जो है वो पाकिस्तान के पायलट्स की मुतरफ हो गई। आमिर मसूद साहब, ये कैसे मुमकिन हुआ? फिर हमारे पायलट्स की अगर हम बात करें तो डिसिप्लिन और पैट्रियोटिज्म जो उनमें हमें नजर आता है वो कैसे डेवलप होता है? वो कौन सा जज्बा है जो ये सब करने पर मजबूर करता है हमारे पायलट्स ने भारत के अंदर कर उनके सिस्टम को डिस्ट्रॉय किया? जी, जिस तरह मैंने आपसे जिक्र किया था कि ये फाउंडेशंस पे बहुत डिपेंड करता है। आपको शुरू से जो फाउंडेशन, जो आपकी ट्रेनिंग के स्टैंडर्ड्स थे, जो आपकी एप्लीकेशन थी, एम्प्लॉयमेंट स्ट्रेटजी थी, ये तमाम चीजें अगर आप 65 की जंग में भी एक पाकिस्तान फिजाइया की आपको बर्तरी नजर आई, और इसका बहुत सारा दारोमदार जो है वो हमारे फाउंडिंग फादर्स पे है, उन इंस्टीट्यूशंस पे है जो बनाए गए। फ्लाइट लीडर स्कूल एक बनाया गया अजहर खान साहब पे, उसको अपग्रेड करके कॉम्बैट कमांडर स्कूल बनाया गया जो आज एयर पावर सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के लिहाज से है। प्रेजेंट चीफ ने साइबर स्पेस कमांड बनाई। तो ये चीजें जो हैं, जो अब जो जैसे मैं आपका जिक्र कर रहा था कि एयर पावर सेंटर ऑफ एक्सीलेंस, वहां पे दुनिया जहां के पायलट्स आते हैं वो एक बहुत हाई स्टैंडर्ड का इंस्टीट्यूट होती है, और पाकिस्तान की जो ट्रेनिंग के स्टैंडर्ड्स हैं वो बहुत ज्यादा मतलब दुनिया मानती है। को हमेशा
نظر آئے ہیں کیونکہ ہم اپنے پائلٹس کو اسپیشلی جو کامبیٹ کرو ہوتا ہے اس کی ٹریننگ کو بہت ریلیجسلی کرتے ہیں, بہت سختی سے کرتے ہیں, اور وہ اس طرح سے ہم لازم سمجھتے ہیں کیونکہ ہمارا دشمن ہمیشہ ہمارے سے نمبر میں زیادہ ہے, ٹیکنالوجی میں بھی آپ اس لیے اپنے لحاظ سے کافی زیادہ ہے, بہت زیادہ خیال رکھا جاتا ہے. ٹریننگ ہمارے جتنے ایسٹس ہیں وہ سارے انٹیگریٹڈ ہیں, اور وہ انٹیگریشن جو ہے وہ ایک بہت اچھی آپ کو پکچر دیتی ہے, سچویشنل اویئرنیس دیتی ہے. وہ ایئر پار کی اپلیکیشن میں جس میں کہ ٹائم بہت ضروری ہوتا ہے, ٹائم بہت کم ہوتا ہے, فاسٹ پیس ہوتی ہے, اب ہم ہیں تو اس سینیریو میں, اس سیٹ اپ میں آپ کو ڈیسیژنز بہت جلدی لینے ہوتے ہیں. سو یہ تین عوامل جو ہیں, جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ فاؤنڈیشنز ہماری بہت اسٹرانگ رہی ہیں, ٹریننگ انسٹیٹیوشنز ہمارے بہت مضبوط ہیں, اور اسٹینڈرڈز بہت ہائی ہیں. عامر صاحب ایک چھوٹا سا جواب آپ سے جاننا چاہوں گی, اکوپمنٹ اور ٹریننگ کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں؟ اگر ہم دشمن کی بات کریں, بھارت ہمارے سے ٹیکنالوجی میں بھی آگے تھا, اکوپمنٹ بھی ان کے ساتھ پاس بہت بھاری تھا, تو کس طرح سے ٹریننگ اور اکوپمنٹ کو آپ دیکھیں گے؟ ایکویلنٹ ہے یا کسی ایک کا پلڑا بھاری ہے؟ میں یہ تینوں چیزوں کو دیکھوں گا. ان کی فاؤنڈیشنز بھی جو تھی وہ بہت مضبوط نہیں رہی. انہوں نے زیادہ تر رشین ٹیکنالوجی کو استعمال کیا شروع سے لے کر آج تک, اور ان کی جو ٹریننگ اور جو سٹینڈرڈز رہے وہ بھی رشین ماڈل پہ رہے, جو کہ ایئر پار اپلیکیشن میں جہاز کو ایز ایئر آرٹلری استعمال کرتے ہیں. پاکستان فضائیہ کے زیادہ تر جو ایک انیشل فاؤنڈیشنز تھی اور جو ٹریننگ سٹینڈرڈز تھے وہ برٹن اور یونائٹڈ اسٹیٹس کے ساتھ رہے, جو ایئر پاور کو فورس کے طور پہ استعمال کرتے ہیں. اس میں ڈیسیژن میکنگ ٹیکنیکل لیول کی اور آپریشنل لیول کی کافی انڈیپینڈنٹ ہوتی ہے, جس سے پائلٹس اور جو کمانڈرز ہوتے ہیں کمانڈ کنٹرول سینٹر میں جو ہوا میں اور گراؤنڈ میں ہوتے ہیں, وہ انڈیپینڈنٹ ڈیسیژن اور اپلیکیٹ کر سکتے ہیں ایئر پار کی. یہ بہت ضروری چیزیں ہیں. اگر یہ ایسا ہوتا ہے تو کم از کم یہ ہے کہ آپ کو اپنے مطلب وقت مقرر پہ, اور جو ٹارگٹ جس طرح ابھی بتا رہے تھے زاہد صاحب کہ ایئر چیف نے کہا کہ جی رافیل میرا ٹارگٹ ہے, اور کوئی جہاز جو ادھر آتا ہے اور اگریشن کا ایکشن کرتا ہے وہ واپس نہ. سو یہ انٹینٹ جو کی تھی یہ بڑی کلیئر, جبکہ انڈیا کا اگر ٹھیک ہے, یعنی یہ تمام فیکٹرز بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, اور سائڈ بائی سائڈ یہ دوسرے کے ساتھ چلتے ہیں. واقعہ صاحب, ہم نے یہ دیکھا کہ ہمارے وہ نوجوان جو بڑے خائف نظر آ رہے تھے, جو ہمیں ناراض نظر آ رہے تھے, مارکہ حق کی کامیابی کے بعد ہم نے دیکھا کہ نوجوانوں کی ایک بہت بڑی تعداد ہے جو ایئر فورس میں آنا چاہتی ہے. ٹو بی اسپیسیفک, آرمی میں تو آنا چاہتی ہے لیکن ایئر فورس میں بھی آنا چاہتی ہے. پاکستانی نوجوانوں کا مورال کیسا تھا مارکہ حق میں, ابھی کیسا ہے, اور کس طرح سے سپورٹ کرنا چاہیے ہمارے نوجوانوں کو, ہماری پاک آرمی کو؟ دیکھیں, ایک بات تو ٹیکنیکلی ظاہر ہے, ایئر مارشل عامر مسعود صاحب بہت انہوں نے تفصیل سے بتایا, اور یقینی طور پر ان کے پاس جو انفارمیشن ہے وہ ہم سے کئی درجے زیادہ ہے. لیکن میں ایز اے جرنلسٹ, ایز اے سویلین یہ بات ضرور جانتا ہوں کہ فوج کے تمام اداروں میں اس مارکہ حق کے دوران اور اس سے پہلے بھی کمال کا کمبینیشن تھا, کمال کی انڈرسٹینڈنگ تھی. یقین جانے, میں چھوٹی سی بات کرتا ہوں, جیسے ہاکی کے میچ نا بڑی تیزی سے ہوتا ہے, پاس دے کے ہی ہمیشہ گول ہوتا ہے, اور وہی ان کی انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے. پاک فوج نے اس طرح جو بھارت کو اس دفعہ ناک چنے چبوائے ہیں, اس کے پیچھے میں آپ کو بتاؤں اس کا نام ہی مارکہ حق تھا, سچ تھا اور جذبہ تھا. اور دیکھیں کس ملک کے لیے حفاظت تھی جو کلمہ پاک کے نام پر بنایا گیا. یہ ساری چیزیں بڑی رول کرتی ہیں ان کا بڑا. اور پھر فوج کا موریل, میں تو بھارتی فوج کے ساتھ کمپیریزن ہی نہیں کر سکتا. وہ چاہے 1 کروڑ فوجی بھی ہو, یقین کریں ہمارا 1000 فوجی جو ہے ان کے اندر جو جذبہ ہے, جو موریل ہے, وہ کئی درجے زیادہ ہے. یہی وجہ ہے کہ اس کے بعد پاکستان کے نوجوانوں میں جس قدر جذبہ آیا ہے ایئر فورس میں جانے کا, پاک افواج ملک کی خدمت کے لیے, نیوی کے لیے, آپ یقین جانیں یہ ایک مثالی ہے. پہلے بھی لوگ بہت خواہش مند تھے, لیکن دیکھیں اس طرح کے جب بڑے مارکے ہوتے ہیں, جب جیت ہوتی ہے, دنیا میں آپ کا نام ہوتا ہے, دنیا کے بڑے بڑے ممالک پھر آپ کو بلا کے کھانے کھلاتے ہیں, ٹیبل پہ بٹھاتے ہیں, عزت دیتے ہیں, اور دوسرے اس سے جلتے ہیں. تو یقینی طور پر پاکستان کا نوجوان جو ہے اس کے لیے اس وقت اس کی مسلح افواج آئیڈیل ہیں, اور وہ چاہتے ہیں. اور ہمارے جو فیلڈ مارشل ہیں وہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے بھرپور جواب دیا, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہماری افواج ہے وہ ہر طرح کے خطرات سے نمٹنے کے لیے تیار ہے. اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنی آزادی اور خود مختاری پر کبھی سمجھوتا نہیں کریں گے, کسی قیمت پر سمجھوتا نہیں کیا جائے گا.